सरवत अस्करी साहिबा, मुझे ये बताइएगा कि जब आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और बीबी खदीजतुल कुबरा का निकाह हो रहा था, शादी मुबारक हो रही थी, तो क्या मामलात थे, क्या मंजर था? हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जब दुल्हन बनकर मलिकतुल अरब मलिकतुल तज्जार उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजतुल कुबरा तशरीफ़ ले लाई हैं, तो रिवायत ये कहती है कि आप पूरी मारिफत के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए ये पूरी मारिफत के लफ्ज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा, इसलिए कि जब मलिकतुल अरब मलिकतुल तज्जार अपने बड़े बड़े तिजारती काफ़िले भेजा करती थी, क्योंकि वो औरत थी, वो तिजारती काफ़िलों के साथ नहीं जा सकती थी। और उस ज़माने के ताजरों का क्योंकि बड़े बड़े बाज़ार अक्कास वगैरह लगा करते थे, उन ताजरों का तरीक़ा ये था कि जब कोई तिजारती काफ़िला लेकर भेजा करता था, तो वो आगे अपना भी सामान तिजारत ले जाते थे, आगे अपना सामान तिजारत लगा दिया करते थे, और जो भेजता था उसका सामान तिजारत पीछे होता था। लिहाजा पहले उनका फ़रोख्त हो जाया करता था, बाद में पीछे वालों का फ़रोख्त हुआ करता था। लिहाजा मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा बावजूद इसके कि लक़ब ताहिरा था, वो नहीं जाती थी तिजारती काफ़िलों के साथ, लेकिन उनकी नज़र तलाश करती थी उन लोगों को जो कि सदाकत वाले हों, जो कि अमानत वाले हों। कैसे ये मुमकिन था कि मक्के की सरज़मीन पर आमना का लाल सादिक और अमीन के लक़ब से मशहूर हो और मलिकतुल अरब को ना मालूम हो। मलिकतुल अरब ने हज़रत अबू तालिब से फ़रमाया, कहा कि अपने भतीजे को अगर मेरे साथ मेरा वो सामान तिजारत लेके जाए तो जो दीगर लोगों को मुआवज़ा मिलता है मैं उसका दोगुना मुआवज़ा दूँगी। बहरहाल क़िस्सा मुख्तसर, हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माल तिजारत लेकर रवाना हुए, साथ में अपने ग़ुलाम मैसरा को हमरा कर दिया, कहा कि मैसरा जो कुछ रास्ते में देखते जाना उसको वापस आकर मुझे ज़रूर बताना। अच्छा, मैसरा देखता गया, आकर बताता है, कहता है कई गुना ज़्यादा माल मुनाफा भी लेकर आया और मैसरा की ज़बान पर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कसीदे लेकर आया। मैसरा ने कहा कि मैं देखा करता था जहाँ से ये नौजवान गुजरता था इसके सर पर बादल साया फिगन होते थे। मैं देखा करता था जब ये किसी दरख्त के नीचे बैठा करता था तो दरख्त की शाखें सिमट जाया करती थी ताकि इसके सर के ऊपर साया दें। जब मैं देखा करता था कि ये चाहता था कि ये खजूर खाए तो वो समर नीचे आ जाया करता था, वो शाखें जो समरबार होती थी वो नीचे आ जाया करती थी, हाथ बढ़ाकर खजूरों को तोड़ लिया करता था। अंधेरी रात में 14वीं के चांद के मानिंद इसका चेहरा दमकता रहता था। अच्छा, मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा ने, क्योंकि मैसरा ने इस काफ़िले को भेजा, मैसरा ने जब ये वापस आ रहे थे तो कहा कि हम पीछे हैं, मोहम्मद आप आगे जाइए। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे तशरीफ़ लाए और खदीजतुल कुबरा जो अपने मकान के बाला खाने पर मौजूद थी, उन्होंने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आते हुए देखा और आपने अजब मंजर देखा। आपने देखा कि सरकार तशरीफ़ ला रहे हैं और उनके सर के ऊपर दो फरिश्ते साया किए हुए हैं। मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा ने अपने ख़याल की तक़वियत के लिए जब सरकार करीब तशरीफ़ लाए तो कहा कि आप एक मरतबा फिर वापस जाएं और मक्के में दाखिल हों। और जब दोबारा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हुए तो खदीजतुल कुबरा ने यह मंजर देखा और उसके बाद अपने चचाज़ाद भाई वरक़ा बिन नौफल के पास गईं, जो कि दीन ईसवी पर, अभी सरकार ने ऐलान नबूवत नहीं किया है, अभी लोग दीन ईसवी पर कायम है, शरीयत ईसवी चल रही है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर अब जब मैसरा ने तमाम वाक़यात सुनाए तो खदीजा के दिल में इश्क़ और मोहब्बत की शमा जल उठी, मारिफत की शमा जल उठी, महर और मोहब्बत की शमा जल उठी और खदीजा ने अपनी सहेली नफीसा के ज़रिए अक़द का पैगाम भिजवाया और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे चचा अबू तालिब आएँ तो मैं उनसे पूछ कर जवाब दूँ। हज़रत अबू तालिब तशरीफ़ लाए और दोनों चचा भतीजे की मर्ज़ी एक हुई और खदीजा के घर अक़द का पैगाम की मंजूरी कहला दी गई। और रिवायत ये कहती है कि जब हज़रत अबू तालिब अपने जलीलुल क़द्र भतीजे की बारात लेकर चले तो ये वो अजीम बारात थी कि जिसकी खुशियाँ अर्श पर भी मनाई जा रही थी और फर्श पर भी मनाई जा रही थी, इसलिए कि खातिमुन नबीन और मुरसलीन दूल्हा बनकर जा रहा था। जब मेरे और आपके घर में बच्चों की शादियाँ होती हैं तो हम कितने एहतमाम और इंतज़ाम करते हैं। हज़रत अबू तालिब सरदार कुरैश थे, सरदार मक्का थे और अल्लाह के आखिरी नबी का अक़द होने जा रहा है। किस धूमधाम से ये बारात पहुंची होगी, जहाँ पर उरूज़ बनी हुई हज़रत खदीजा इंतज़ार कर रही थी और हज़रत खदीजा जिस वक्त हज़रत अबू तालिब अपने भतीजे की बारात लेकर पहुँचे, तमाम मौज़ूज़ीन अरब, तमाम कुरैश के सरदार वहाँ पर मौजूद थे और सवाल ये पैदा हुआ कि निकाह का खुतबा कौन पढ़ेगा। कौन था हज़रत अबू तालिब के सिवा जो कि उन सरदारों के दरमियान में निकाह का खुतबा पढ़ता।
حضرت ابو طالب نے نکاح کا خطبہ پڑھا، الحمدللہ الذی جعلنا من نسل ابراہیم من ذریت اسماعیل، کہ شکر پروردگار عالم کا کہ اس نے ہمیں انبیاء کی نسل میں سے پیدا کیا۔ سوچئے کہ حضرت ابو طالب انبیاء کا بھی ذکر کر رہے ہیں، پروردگار عالم کا بھی ذکر کر رہے ہیں، توحید رب العالمین کا بھی ذکر کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر شکر پروردگار عالم ادا کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد حضرت خدیجہ دلہن بن کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں تشریف لائیں، اور کائنات کا عظیم ترین گھرانہ مکے کی سرزمین پر تشکیل پایا۔ یہ بات ذہن نشین رکھیے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دولت مانگی نہیں تھی خدیجہ سے۔ خدیجۃ الکبریٰ نے ایک مسکراہٹ مصطفیٰ کے لیے کہ جبین مصطفیٰ پر کوئی شکن نہ آئے، تمام کی تمام اپنی دولت وصل عروسی کی شب اپنی تمام دولت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہبہ فرما دی تھی۔ اور یہ وہ دولت ہے جو کہ اسلام کی اشاعت کے لیے، بقائے اسلام کے لیے، تحفظ اسلام کے لیے بے دریغ خرچ کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ اور کائنات کا یہ جو ہدایت کا گھرانہ تشکیل پایا، تو ایک واقعہ میں چاہتی ہوں کہ آپ کی سماعتوں کی نظر کروں کہ زمانہ حج میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب خانہ کعبہ بنایا تھا، تب سے حج تو اس زمانے سے جاری تھا۔ تو زمانہ حج میں، موسم حج میں لوگوں نے دیکھا کہ 3 افراد ہیں جو کہ خانہ کعبہ کے قریب کچھ الگ طریقے سے عبادت کو سر انجام دے رہے ہیں۔ لوگوں نے حضرت عباس ابن عبد المطلب سے پوچھا، یہ کون ہیں؟ یہ کیا کر رہے ہیں؟ حضرت عباس ابن عبد المطلب نے جواب دیا، کہا کہ یہ میرے بھائی عبداللہ کا بیٹا محمد ابن عبداللہ ہے، اس نے دعوی نبوت کیا ہے، یہ اپنے طریقے سے عبادت کو سر انجام دے رہا ہے۔ اس کے ساتھ اس کی بیوی جو کہ سیاہ چادر میں ملبوس ہے، وہ خویلد کی بیٹی خدیجہ ہے، اور اس کے ساتھ جو کہ چھوٹا سا بچہ نظر آ رہا ہے، وہ میرے دوسرے بھائی ابو طالب کا بیٹا علی ہے۔ یعنی ہمیں جو عالم اسلام میں عبادت کی پہلی ٹرائنگل نظر آ رہی ہے، کتنا خوبصورت منظر ہوگا اور کتنے خوش نصیب لوگ ہوں گے۔ ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک خدیجۃ الکبریٰ، اور ایک مولا کائنات حضرت علی شیر خدا۔ روایت یہ کہتی ہے کہ ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ ہر مقام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہم قدم بن کر نظر آئیں۔ بالکل کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا ہے ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ نے، کہ 25 برس تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خدیجۃ الکبریٰ کی زندگی میں دوسرا عقد نہیں فرمایا۔ تعدد ازدواج عرب کی سرزمین پر کوئی انوکھی بات نہیں تھی، لیکن یہ شرف 2 بیویوں کو حاصل ہے، ایک ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ کو، اور ایک ان کی بیٹی شہزادی کونین جناب سیدۃ النساء العالمین کو، کہ ان کی زندگی میں مولا علی شیر خدا نے دوسرا عقد نہیں فرمایا۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں آئیں، زندگی میں آئیں، اور اس کے بعد شعب ابو طالب میں مسلمان محصور ہو گئے۔ یہ 3 سال کی سخت قید تھی مسلمانوں کی، کہ جب مکے کی سرزمین پر بائیکاٹ کر رکھا تھا، اور اس وقت بھی حضرت خدیجہ کے کزنز جو تھے، ان کے خالہ زاد بھائی جو تھے، وہ اناج کی بوریاں رات کے اندھیروں میں لے کر پہنچایا کرتے تھے۔ اور میں نے شعب ابو طالب کا تاریخ میں جو حال پڑھا کہ اگر ایک عام مسلمان کی شکم پر 1 پتھر بندھا نظر آتا ہے، تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکم مبارک پر 2 پتھر بندھے نظر آتے ہیں۔ اور 3 برس کی مسلسل قید و بند کی صعوبتوں سے 2 عظیم ہستیوں کا انتقال ہوا۔ اتنے نحیف اور بیمار ہو گئے تھے، اتنے لاغر ہو گئے تھے، ایک حضرت ابو طالب اور ایک ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سال کو عام الحزن کا سال قرار دے دیا، یہ غم کا سال قرار پایا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لائے ہیں ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ، آخری وقت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 2 وصیتیں کی ہیں ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ نے، ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کی، اور ایک اپنی پیاری بیٹی فاطمہ زہرا سے کی۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وصیت کی، تو ملکۃ العرب نے فرمایا، کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری بیٹی فاطمہ بہت چھوٹی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ قریش کی عورتیں اس کو گھڑکیں، اس کو ڈانٹیں، آپ فاطمہ کا خیال رکھیے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وعدہ کیا، خدیجہ سے کہا کہ خدیجہ میں فاطمہ کا خیال رکھوں گا۔ اور اس کے بعد فاطمہ سے خدیجہ نے دوسری وصیت کی، کہا کہ جو آپ کے بابا کے اوپر وحی رسالت آیا کرتی تھی،
اس چادر کو کفن کے طور پر مجھے دیا جائے. اللہ اور جناب فاطمہ زہرا جو ملکۃ العرب تھی، جس نے اپنی پوری دولت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہبہ کر دی تھی، وہ صرف ایک چادر مانگ رہی ہے کفن کے طور پر، اور وہ کفن لے کر جنت المعلی نامی قبرستان میں پیوند زمین ہو گئی. بے شک کیا بڑی ہستیاں ہیں، کیا بڑے نام ہیں، کیا بڑے مقام ہیں.